اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمیں اردو کتاب جماعت 5ویں پڑھنا ہے۔ عنوان صد مہادیو۔ صد مہادیو صد مہادیو صوبہ جموں کے اہم ترین تیرتھ آستانوں میں سے ایک ہے۔ یہاں کا شیو مندر ماتا ویشنو دیوی کی گپھا کی ہی طرح بہت مقدس مانا جاتا ہے۔ یہ پرفضا پہاڑی گاؤں آثار قدیمہ کے اعتبار سے بھی خاص اہمیت کا حامل ہے۔ صد مہادیو کو جانے والا راستہ ایک چھوٹے سے قصبے چنینی سے ہو کر جاتا ہے۔ تاریخی اہمیت کا حامل یہ قصبہ جموں سری نگر قومی شاہراہ کے کنارے پر واقع ہے۔ یہاں کا تاریخی قلعہ نما محل صوبہ جموں کے چند اہم آثار قدیمہ میں شمار ہوتا ہے۔ افسوس یہ محل اب کھنڈر میں تبدیل ہو چکا ہے۔ صد مہادیو انتہائی خوبصورت پہاڑی گاؤں ہے۔ یہاں کے پرسکون ماحول میں عجیب طرح کی ذہنی اور روحانی آسودگی کا احساس ہوتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس مقام کا نام بھگوان شیو کے ایک پرم بھگت سدھایت کے نام پر صد مہادیو پڑا، جو اپنے پچھلے جنم میں آسور تھا۔ ایک دن وہ اپنے اصلی روپ میں بھگوان شیو اور دیوی اما کے درشنوں کے لیے یہاں آیا۔ اس بھیانک شکل و صورت والے آسور کو دیکھ کر دیوی اما کی چیخ نکل گئی۔ سمادھی میں بیٹھے شیو جی نے جب یہ چیخ سنی تو اپنا ترشول سدھایت پر دے مارا۔ ترشول کا یہ وار اس کے لیے مہلک ثابت ہوا۔ آخری سانسیں لیتے ہوئے یہ بھگت بھگوان کا نام جینے لگا۔ یہ سن کر بھگوان شیو کو نہایت افسوس ہوا۔ وہ سمادھی چھوڑ کر اس کے پاس آئے اور اس سے دوبارہ زندگی کا وردان دینے کی پیشکش کی۔ سدھایت نے پرارتھنا کی کہ اے بھگوان، مجھے مرنے دیجیے تاکہ میں آپ کے ہاتھوں موتیوں پا کر مکتی پراپت کر سکوں۔ اس کی پرارتھنا سن کر بھگوان شیو خوش ہوئے اور اسے وردان دیا کہ وہ جیون مرن کے چکر سے نجات پائے گا اور اس کا نام بھگوان کے نام سے پہلے لیا جائے گا۔ اس طرح اس مقام کا نام صد مہادیو پڑا۔ پیارے بچوں،
सद महादेव सूबे जम्मू के अहम तीर्थ आस्थानों में से एक है। आस्थान का माने मुकाम, तीर्थ आस्थान आस्थान व मुकद्दस मुकाम। सद महादेव सूबे जम्मू के अहम तीर्थ आस्थानों में से एक है। यहाँ का शिव मंदिर माता विष्णु देवी की गुफा की ही तरह बहुत मुकद्दस माना जाता है। मुकद्दस का मायना है पाक। ये पूर्व फिजा पहाड़ी गांव आसार कदीमा के एतबार से भी खास अहमियत का हामिल है। सद महादेव को जाने वाला रास्ता एक छोटे से कस्बे चनैनी से होकर जाता है। तारीखी अहमियत का हामिल है। ये कस्बा जम्मू श्रीनगर कौमी शहरा के किनारे पर वाक़ा है। यहाँ का तारीखी किला नुमा महल सूबे जम्मू के अहम आसार कदीमा में शुमार होता है। आसार कदीमा का मानना है पुरानी तारीखी इमारतें। यहाँ का तारीखी किला नुमा महल सूबे जम्मू के अहम आसार कदीमा में शुमार होता है। अफसोस ये महल अब खंडर में तब्दील हो चुका है। सद महादेव इंतहाई खूबसूरत पहाड़ी गांव है। यहाँ के पुरसकून माहौल में अजीब तरह की ज़हनी और रूहानी आसूदगी का एहसास होता है। कहा जाता है कि इस मुकाम का नाम भगवान शिव के एक परम भगत सदाहियत के नाम पर सद महादेव पड़ा, जो अपने पिछले जन्म में असुर था। एक दिन वो अपने असली रूप में भगवान शिव और देवी उमा के दर्शनों के लिए यहाँ आया। इस भयानक शक्ल व सूरत वाले असुर को देखकर देवी उमा की चीख निकल गई। समाधि में बैठे शिवजी ने जब ये चीख सुनी तो अपना त्रिशूल सदाहियत पर दे मारा। त्रिशूल का ये वार इसके लिए महलक साबित हुआ। आखिर सांसें लेते हुए ये भगत भगवान का नाम जीने लगा। ये सुनकर भगवान शिव को निहायत अफसोस हुआ। वो समाधि छोड़कर इसके पास आए और इसे दोबारा जिंदगी का वरदान देने की पेशकश की। सदाहियत ने प्रार्थना की कि ए भगवान, मुझे मरने दीजिए ताकि मैं आपके हाथों मूर्तियों पाकर मुक्ति प्राप्त कर सकूं। उसकी प्रार्थना सुनकर भगवान शिव खुश हुए और उसे वरदान दिया कि वो जीवन मरण के चक्कर से निजात पाएगा और इसका नाम भगवान के नाम से पहले लिया जाएगा। इस तरह इस मुकाम का नाम सद महादेव पड़ा। कुछ अल्फाज माने हैं। अल्फाज मायने आस्थान, मुकाम, मुकद्दस, पाक, मुतबरक, आसार कदीमा, पुरानी तारीखी इमारतें, रूहानी आसूदगी, रूह का इत्मीनान, मुहलिक, हलाक करने वाला, मार डालने वाला, मुक्ति,
نجات، پراپت ہونا، ملنا، حاصل ہونا، متبرک، مقدس، برکت والا، پاک.